रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम या अली अलैहिस्सलाम मदद। तमाम मोमिनीन को जो है अरबाइन के हवाले से ख़बरें मिल चुकी हैं। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से पाबंदी लगा दी गई है ज़मीनी सफ़र के ऊपर। अब दो तरह से ये मामला चल रहा है। सबसे पहला जो मामला चल रहा है वो बिफोर मुहर्रमुल हराम तमाम लोगों को इस बात के बारे में पता है कि गवर्नमेंट की तरफ से एक नोटिफिकेशन जारी हुआ जिसमें लिखा हुआ था ज़ीरो टॉलरेंस ऑन मिशी वॉक। अब दूसरी जो बात सामने आई है वो ये आई है कि लोगों को महदूद किया जा रहा है कि सिर्फ़ और सिर्फ फ़ज़ाई सफ़र करें, इसके अलावा ज़मीनी सफ़र ना करें, क्योंकि जी गवर्नमेंट ने हाथ उठा दिए हैं। किसी हवाले से भी वहाँ पे दहशत गर्दी हो सकती है और गवर्नमेंट जो है उस दहशत गर्दी को नहीं रोक सकती, लिहाजा हम जो हैं वो सफ़र को ही रोक देते हैं। तो मेरी गुजारिश है हमारे वज़ीर दाखिला साहब से, हमारे चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ से, जितने भी हमारे गवर्नमेंट के जो करता धरता है उनसे, कि जब भी कोई कुत्ता रास्ते में आ जाता है तो कभी भी रास्ता नहीं रोका जाता, ना ही रास्ता तब्दील किया जाता है, बल्कि उस कुत्ते को, उस जानवर को रास्ते से हटाया जाता है। दूसरी बात ये कि एक तरफ तो आप अरबाइन वाक पे पाबंदी लगा रहे हैं कि लोग जो हैं वो अरबाइन वाक ना करें, पाकिस्तान में मिशी ना हो। दूसरी तरफ से आप करबला जाने के लिए पाबंदी लगा रहे हैं। तो ये दोनों चीज़ें जो हैं वो सामने किस रद्द अमल में सामने हैं, ये आपको खुद देखना चाहिए। इसके हवाले से अगर हमारी पाक फ़ौज जो है वो इंडिया के साथ लड़ सकती है, अगर हमारी पाक फ़ौज जो है वो किसी भी सियासी जमात को लेकर जो है वो अपना एनर्जी शो कर सकती है, अपना पावर शो कर सकती है, हमारी पाक फ़ौज सरहदों पे मुख्तलिफ़ जगहों पे हमारी तमाम उम्मत मुसलमान की प्रोटेक्शन करती है, हमारी पाकिस्तानियों की प्रोटेक्शन करती है। इंडिया वाले रॉकेट लॉन्चर फायर करते हैं, इंडिया वाले यहाँ पे ड्रोन के ज़रिए हमले करते हैं, इंडिया वाले ना हमारे सरहदों पे हमले करते हैं, तो हम उसका मुंह तोड़ जवाब दे सकते हैं। तो ऐसी क्या वजह है कि हम आम मुसलमान और पाकिस्तानियों को और पाकिस्तान की शिया कम्युनिटी को किस वजह के तहत जो है हम वहाँ से जाने से रोक रहे हैं। वज़ीर दाखिला साहब, आप खुद भी मुसलमान हैं, शिया मुसलमान हैं, हमने आपकी वीडियोस भी देखी हुई हैं। क्या मुहर्रमुल हराम में मुख्तलिफ़ जगहों पे जाते हैं, बाकायदा तौर पे ज़ियारात को भी सलाम करते हैं और सारा जो अकीदत का और आप अपना मुजाहरा करते हैं। लेकिन सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि ये वो शिया कौम है जो कि ज़ियारात पे अपने हाथ कटवा के जाती रही है। ये शिया कौम अपने बच्चे जो हैं वो कत्ल करवा के ज़ियारात पे जाती रही है। किस किस्म की पाबंदी, वो तो जितनी भी हुकूमतें थी वो तो एंटी इस्लाम हुकूमतें थी, वो तो एंटी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम हुकूमतें थी जिन्होंने इन ज़ियारात के लिए रोका, और रोकने की वजह से जो है वो पाबंदियां लगाई और पाबंदियों में ये शर्त रखी गई कि अगर कोई औरत अपना बच्चा कुर्बान करेगी या कोई बाप अपना बेटा कुर्बान करेगा तो वो ज़ियारात पे जाएगा, या अगर कोई शख्स अपना हाथ कुर्बान करेगा तो वो ज़ियारात पे जाएगा। ज़ियारतें तो तब नहीं रुकी, हादसात किस जगह पे नहीं होते। हम लाहौर में रहते हैं, यहाँ पे किसकी क्या ज़िंदगी महफूज है। अब CCD की लोगों को आखिर मार रही है ना, उन्हें पता है कि ये कातिल लोग हैं या ये डकैत हैं, ये बहुत अच्छा काम कर रही है CCD। लेकिन अगर ये हमारे पंजाब में इस तरह की CCD बन के हमारे पंजाब में ऑपरेशन हो सकते हैं, तो बलोचिस्तान में और दीगर जितने भी जो है हमारे सूबे, उनमें ये सारे ऑपरेशन क्यों नहीं हो सकते। किस वजह से सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे पाकिस्तान में शिद्दत पसंदी को जो है वो इजाफा करने के लिए, या पाकिस्तान में हमारे जो पैसिव मोड में शिया कम्युनिटी रहती है उनको उनके जज्बात को उजागर करने के लिए, ताकि वो कोई ना कोई रिएक्शन शो हो और यहाँ पे तमाशा लगे और पूरी की पूरी दुनिया देखेगी जी पाकिस्तान में किस तरह की। अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है, अहले बैत से मोहब्बत ईमान का हिस्सा है। हम जितने भी हम शिया कम्युनिटी है वो अपने घरों में 10 मुहर्रम वाले दिन कभी भी नहीं रहते। 6 मुहर्रम को मसरूफियत हो सकती है, 8 को हो सकती है, 9, 10 मुहर्रम 2 दिन ऐसे होते हैं कि कोई शिया जो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह अली वलीउल्लाह पढ़ता है कि उसके अंदर उसका ज़मीर उसको घर नहीं बैठने देता, कि सिर्फ़ और सिर्फ इसलिए कि ये 2 दिन जो हैं वो अहमियत के हामिल है और करबला का जो वाक़या है वो हमारे लिए मशले राह है, और हमने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से मोहब्बत का इजहार करना है, घरों से बाहर निकल के करना है। इसी तरीके से अरबाइन पे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ जो रास्ता जाता है, जो अरबाइन पे हमारे इमाम की तरफ जो रास्ता जा रहा है, तो जो लोग नहीं पैसा भर सकते फ़्लाइट्स के लिए, 3.5 या 4 लाख रुपए का पैकेज है, या तो आप फ्री फ़्लाइटें चला दें
جو ٹرین کا کرایہ لیتے ہیں یا تو آپ پھر کرایہ ہوائی جہازوں کا بھی کم کریں نا، تاکہ آپ کو بھی پتا ہو کہ جی ہم نے اس قوم کو ڈیلیور کیا تھا۔ اگر آپ یہ نہیں کر سکتے تو وہاں پہ دہشت گردوں کو ختم کریں، اگر آپ وہ نہیں کر سکتے تو ہیلی کاپٹر کے ذریعے فری سروسز دے دیں تاکہ جتنے بھی مومنین ہیں وہ تفتان بارڈر تک تو پہنچ سکیں، یا ایران کے جو بھی بارڈر آپ کو قریب تر لگتا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ یہاں پہ حالات سیف ہے تو متبادل راستہ دیتے ہیں۔ کہیں پہ کھدائی ہوتی ہے، سڑک بننے لگتی ہے، کہیں پہ راستہ بننے لگتا ہے، کہیں پہ روڈ بننے لگتا ہے، کہیں پہ سیوریج پائپ ڈلنے لگتی ہے، یا کوئی جلوس محرم یا چیلم یا عید الميلاد النبی، جب بھی کوئی رستہ بند کیا جاتا ہے تو اس کے متبادل رستہ دیا جاتا ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ رستے کو بند کر کے کوئی متبادل رستہ نہیں دیا جاتا۔ یہ گورنمنٹ کی پالیسی ہوتی ہے کہ جب بھی کسی جگہ پہ کوئی معاملہ ہوتا ہے تو اس کے اگینسٹ رستہ پرووائڈ کیا جاتا ہے، تو ہمیں بھی رستہ پرووائڈ کریں۔ لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں مسلمان، شیعہ مسلمان امام حسین علیہ السلام کے روزہ پر اربعین میں جمع ہوتے ہیں، اور یہ جتنے بھی مومنین اور جتنے بھی مسلمان، شیعہ مسلمان، سنی مسلمان جاتے ہیں، وہ جا کے اپنی عقیدت کا احترام، اپنی عقیدت کا اظہار کرتے ہیں، وہاں پہ مشی واک کو جوائن کرتے ہیں۔ ایک طرف آپ پنجاب میں پابندی لگا رہے ہیں مشی واک پہ، اور دوسری طرف آپ ادھر بھی جانے سے روک رہے ہیں، تو یہ لوگ کیا ری ایکشن دیں گے؟ کس طرح یہ بیٹھیں گے سکون سے؟ جن کے دلوں میں امام حسین علیہ السلام کی محبت اور جن کے دلوں میں اہل بیت سے پیار اس حد تک ہے کہ وہ ان کی محبتوں میں اپنے وجود پہ جو ہے وہ ضربے لگاتے ہیں، ماتم داری کرتے ہیں، وہ اس محبت کا اظہار کس طریقے سے کریں گے؟ اس کا جو ہے وہ جواب ہمیں ملنا چاہیے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ متبادل راستہ ہمیں دیا جائے جس میں مسلمان جو ہیں وہ بہترین طریقے سے ان کو سیف پیسج دے کے ان کو زیارات کے لیے جانے کی اجازت دی جائے۔ اگر کوئی پابندیاں ہیں، اگر وہ کسی بھی قسم کے معاملات ہیں یا کوئی بھی چیز ہے، تو آپ فرنٹ لائن پہ لگ کے ہم یہاں پہ رہتے ہیں، ہم یہاں پہ ٹیکس دیتے ہیں، ہم یہاں پہ حصہ ہیں، تو یہ اس طرح کی پابندی لگا کے جو ہے ہمارے جذبات جو ہیں شیعہ کمیونٹی کے جذبات کو آپ مزید مجروح کر رہے ہیں۔ لوگ لاکھوں کی تعداد میں لوگ جو ہیں انہوں نے ویزے بھی لگوا لیے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں انہوں نے بسز کے بھی پیسے دے دیے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں لوگوں نے ٹرینز کے پیسے دے دیے ہیں۔ وہ سارے کے سارے جو لوگ ہیں ان کا پیسہ کس طرف جائے گا؟ ان سارے کے سارے لوگوں کی جتنی بھی ایکسپینسز ہو چکے ہیں وہ اس کا ذمہ دار کون ہے؟ اور یہ بھی آپ نے عین موقع پہ آ کے اس چیز کا اعلان کیا ہے جو کہ سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ ایک ریاست ہو کے اگر کوئی شخص یا کوئی ایک خاص طبقہ اس کی رٹ کو چیلنج کرتا ہے تو ریاست اس کے اگینسٹ گھٹنے نہیں ٹیکتی ہوتی۔ ہم نے تو ہمیشہ دیکھا ہے کہ ریاست کا قانون یہ رہا ہے، اگر کوئی ریاست کو سیدھا ہوتا ہے تو وہ ریاست پورے وزن کے ساتھ جو ہے اس کا منہ بھی بند کرتی ہے اور اس کو اٹھا کے باہر بھی پھینکتی ہے، چاہے وہ کوئی دور بھی ہو، چاہے وہ نواز شریف صاحب کا دور ہو، چاہے وہ پیپل پارٹی کا دور ہو، چاہے وہ مشرف کا دور ہو، چاہے وہ عمران خان کا دور ہو۔ ہر دور میں جب بھی کسی نے ریاست کی رٹ کو چیلنج کیا تو ریاست نے اس کو منہ توڑ جواب دیا ہے۔ تو میری گزارش ہے کہ راستوں کو کھولا جائے، اگر وہاں پہ حالات خراب ہیں تو ان کو خلاف گرینڈ آپریشن کیا جائے اور اربعین پہ مومنین کو جانے کی اجازت دی جائے تاکہ مومنین اپنی محبت کا اظہار کر سکیں، امام حسین علیہ السلام کے ساتھ عقیدت کا اظہار کر سکیں۔ کیونکہ امام حسین علیہ السلام کی محبت کسی شخص کو کسی صورت بھی گھر میں ٹکنے نہیں دے گی، اور لوگ جو ہیں وہ پھر یہاں پہ اربعین واک کریں گے، اگر یہاں پہ اربعین واک کریں گے تب بھی گورنمنٹ کو مسئلہ ہوتا ہے، تو پھر اس کا کوئی حل نکالیں، اکابرین سے ہمارے بیٹھ کے ڈائلاگز کریں، اس کا کوئی بہترین حل نکالیں تاکہ لوگ اپنی محبت کا اظہار بہترین طریقے سے کر سکیں۔ بہت شکریہ، اللہ پاک سب کو کربلا کی زیارت نصیب فرمائے، اور جتنے مومنین جن کے ویزے لگ چکے ہیں یا جو مومنین پریشان ہیں، اللہ پاک امام حسین علیہ السلام کے علی اکبر کا صدقہ مولا ان کی زیارات کو قبول فرمائے، اور راستے جو رکاوٹیں بن رہی اللہ پاک ان تمام رکاوٹوں کو دور فرمائے۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔